बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मुझे उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आज हम सबसे पहले तो बात करेंगे कि मदरसा कोड़ा खटक में जो धमाका हुआ है नमाज जुम्मा के दौरान, उस हवाले से बात करेंगे। उसके बाद पाकिस्तान में पहला रोज़ा कब है और ईद कब होगी, इस हवाले से भी बात करेंगे। उसके बाद लीबिया कश्ती जो हादसा हुआ है, उस हवाले से ख़बर शामिल करेंगे। उसके बाद पीटीआई रहनुमाओं को इमरान खान साहब से मुलाकात की इजाज़त ना मिली, इस हवाले से भी ख़बर शामिल करेंगे। और लास्ट में अपोजिशन की कौमी कॉन्फ्रेंस का जो एलामिया जारी किया गया है, इस पर बात करेंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो आपसे अफसोसनाक ख़बर शेयर करते हैं कि मदरसा जामिया दारुल उलूम हकानिया अकोड़ा खटक में नमाज जुम्मा के दौरान खुदकुश धमाका हुआ, जिसमें मौलाना हामिदुल हक समेत कई अफराद शदीद ज़ख्मी हो गए हैं। रेस्क्यू 1122 के मुताबिक धमाके की इतला मिलने पर रेस्क्यू 112 की 4 एम्बुलेंस मेडिकल टीमों और फायर टीम मौके पर पहुंची और 20 अफराद को निकालकर एम्बुलेंसों के ज़रिए अस्पताल मुंतकिल किया गया। इब्तदाई इतलात के मुताबिक धमाके के नतीजे में मुतअद्दिद अफराद ज़ख्मी हुए। रेस्क्यू 1122 की टीमों की इजाज़त की जानिब से ज़ख्मियों को अस्पताल मुंतकिली का अमल जारी है। धमाके की इतला मिलते ही पुलिस की भारी नफरी जाए वक़ुआ पर पहुंची, जबकि इमदादी टीमें और मकामी अफराद मलबा हटाकर ज़ख्मियों को निकालने में मसरूफ़ हैं। पुलिस हकाम का कहना है कि इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक धमाका खुदकुश था। सेंट्रल पुलिस ऑफिस की जानिब से जारी बयान में तस्दीक की गई है कि अकोड़ा खटक धमाका खुदकुश था। धमाके में मौलाना हामिदुल हक ज़ख्मी हुए। हमलावर मस्जिद के साथ गेट से दाखिल हुआ। जाए वक़ुआ से ज़ख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है। दूसरी जानिब लेडी रेंडिंग अस्पताल MTI के तर्जमान ने बताया कि अकोड़ा खटक धमाके के ज़ख्मियों की मुमकिन आमद के पेश नज़र LRH एमरजेंसी को अलर्ट कर दिया गया है, जहां तमाम अमला किसी भी सूरत हाल से निपटने और ज़ख्मियों के इलाज के लिए तैयार है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने दारुल उलूम हकानिया कोड़ा खटक में खुदकुश धमाके की शदीद मज़म्मत करते हुए ज़ख्मी होने वालों को सेहतयाबी के लिए दुआ की और हर मुमकिन तबी इमदाद फराहम करने की हदायत की। तर्जमान JUI असलम गौरी ने धमाके पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि दारुल उलूम हकानिया कोड़ा खटक में धमाका अफसोसनाक और काबिल मज़म्मत है। अब मसाजिद और मदारिस भी महफूज नहीं रहे। उन्होंने कहा कि हुकूमती पॉलिसियों में अमन व अमान तबाह कर दिया है। अवाम का कोई परेशान हाल नहीं। JUI कारकुन और रज़ाकार हर किस्म का तावन करें। कारकुन ज़ख्मियों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा खून के अतियात दें। अल्लाह पाक से दुआ है कि इस धमाके में जो अफराद ज़ख्मी हैं उनको अल्लाह पाक सेहतयाब करे और जो शहीद हुए हैं उनको अल्लाह पाक उनके दर्जात बुलंद फरमाए। उसके अलावा बात करते हैं कि पाकिस्तान में पहला रोज़ा कब होगा और ईद उल फितर कब होगी। पाकिस्तान में खलाई तहकीक से मुतल्लिक इदारा सपारको ने एक बार फिर पेशगोई की है कि पाकिस्तान में रमज़ानुल मुबारक का चाँद 1 मार्च को नज़र आने का इम्कान है, जबकि पहला रोज़ा 2 मार्च बरोज़ अतवार को हो सकता है। सपारको के मुताबिक आज 28 फरवरी बरोज़ जुम्मा चाँद नज़र आना मुश्किल है। पाकिस्तान में 29 रोज़े और ईद उल फितर 31 मार्च को हो सकती है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सपारको के तर्जमान ने बताया कि पाकिस्तान में पहला रोज़ा 2 मार्च 2025 को होने का इम्कान है।
ترجمان نے بتایا کہ نئے چاند کی پیدائش 28 فروری کو پاکستانی وقت کے مطابق صبح 5:45 پر ہوگی اور 28 فروری کو غروب آفتاب کے وقت اس کی عمر 12 گھنٹے ہوگی۔ ترجمان سپارکو نے کہا کہ سعودی عرب میں رمضان المبارک کا آغاز 1 مارچ سے ہو سکتا ہے کیونکہ وہاں 28 فروری کو چاند آنے کا امکان ہے۔ ترجمان کے مطابق شوال کا چاند 30 مارچ کو نظر آنے کا امکان ہے، جس کے مطابق عید الفطر 31 مارچ کو ہو سکتی ہے۔ رمضان المبارک اور عید الفطر کا چاند نظر آنے کا حتمی اعلان روایت حلال کمیٹی کی جانب سے کیا جائے گا۔ دوسری طرف سعودی خبر رساں ادارے کا کہنا ہے کہ سعودی عرب میں پہلا روزہ 1 مارچ کو ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ لیبیا کشتی حادثے میں جاں بحق ہونے والے 13 افراد میں سے 5 کی میتیں پارہ چنار پہنچا دی گئی ہیں۔ ضلعی انتظامیہ کے مطابق لیبیا کشتی حادثے میں جاں بحق ہونے والے 5 افراد کی میتوں کو بذریعہ ہیلی کاپٹر پشاور سے پارہ چنار منتقل کیا گیا۔ دوسری جانب ایئرپورٹ حکام کا کہنا ہے کہ 3 افراد کی مزید لاشیں اسلام آباد پشاور ایئرپورٹ لائی گئی ہیں، جنہیں آج پشاور سے پارہ چنار بذریعہ ہیلی کاپٹر منتقل کر دیا جائے گا۔ وزارت خارجہ کے مطابق 4 فروری کو لیبیا زاویہ میں کشتی کو پیش آنے والے حادثے میں 16 پاکستانی جاں بحق ہوئے تھے، جن میں سے 13 کا تعلق پارہ چنار سے تھا۔ اللہ پاک ایسے حادثات سے ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب سے ملاقات کی اجازت نہ مل سکی۔ پی ٹی آئی رہنما جمعرات کو عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے پہنچے لیکن انہیں اجازت نہیں ملی، جس کے بعد قائدین اڈیالہ جیل سے واپس روانہ ہوئے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب صاحب نے کہا کہ عدالتی احکامات پر ملاقات ہونی تھی لیکن جیل انتظامیہ نے ملنے نہیں دیا۔ انہوں نے کہا کہ جیل ٹرائل کی سماعتوں کی لمبی تاریخیں ڈالی جا رہی ہیں، بانی پی ٹی آئی کے بنیادی حقوق سلب کیے جا رہے ہیں۔ چیف جسٹس صاحب سے ملاقات میں اپنے تمام اسیروں کے مسائل رکھ چکے ہیں۔ اس کے علاوہ اپوزیشن اتحاد کی قومی کانفرنس کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا ہے۔ اعلامیے کے مطابق موجودہ سیاسی، معاشی اور سماجی بحران کی جڑ 8 فروری کے دھاندلی شدہ انتخابات کے نتائج ہیں۔ مسائل کا حل صرف اور صرف آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی میں ہے۔ اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ موجودہ پارلیمنٹ کے وجود کی کوئی اخلاقی، سیاسی اور قانونی حیثیت نہیں۔ آئین کی روح سے متصادم تمام ترامیم کو ختم کیا جائے، تمام سیاسی اسیروں کو فوری طور پر رہا کیا جائے، عوام اور میڈیا کی زبان بندی کے لیے لائی گئی پیکا ترامیم کو ختم کیا جائے۔ اعلامیے میں کہا گیا کہ پانی کے وسائل کی تقسیم 1951 کے آبی معاہدے کے مطابق ہونی چاہیے۔ ملک کے موجودہ بحران کا واحد حل آزادانہ، شفاف اور منصفانہ انتخابات کا انعقاد ہے۔ اس سے قبل کانفرنس کے شرکاء بکنگ کے باوجود داخلے کی اجازت نہ ملنے پر نجی ہوٹل کی دیواریں اور گیٹ پھلانگ کر اندر داخل ہوئے۔ آڈیٹوریم میں داخلے کی اجازت نہ ملی تو ہوٹل کی لابی میں ہی کانفرنس منعقد کر لی۔ اپوزیشن قائدین نے ملک میں آئین اور جمہوریت کی بحالی پر زور دیتے ہوئے ملک و قوم کے بہتر مستقبل کے لیے تجاویز بھی پیش کی۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔